बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और एक चिड़िया का वाक़या। एक दफा का जिक्र है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर अल्लाह ताला से हम कलाम होने के लिए जा रहे थे कि आप अलैहिस्सलाम का गुजरा एक कब्रिस्तान से हुआ। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की नजर एक चिड़िया पर पड़ी जो दरख्त की शाखों पर बैठकर अल्लाह ताला का जिक्र में मशगूल थी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उस चिड़िया की आवाज सुनकर उस दरख्त के नीचे चले गए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उस दरख्त के नीचे खड़े होकर चिड़िया की हम्द और सना की तरफ तवज्जो देने लगे। उस चिड़िया की जबान ठीक नहीं थी, उससे अल्लाह ताला का दुरुस्त नाम नहीं लिया जा रहा था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने चिड़िया को हुक्म दिया कि चिड़िया तू अल्लाह ताला का जिक्र गलत अल्फाज में क्यों कर रही है, ऐसा जिक्र ना करो, अल्लाह ताला तुमसे सख्त नाराज हो जाएगा। चिड़िया ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के हुक्म को मानकर जिक्र इलाही करना छोड़ दिया। चिड़िया ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से अर्ज की, ए मूसा अलैहिस्सलाम, मैं अपनी तरफ से अल्लाह ताला का दुरुस्त नाम ही ले रही हूँ, लेकिन मेरी जबान अटक जाती है, जिसकी वजह से मुझसे सही अल्फाज बोले नहीं जाते हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए चिड़िया, अगर तुम खुदा का दुरुस्त नाम लेकर इबादत होती है तो ठीक है, वरना गलत अल्फाज में अल्लाह ताला का जिक्र करना छोड़ दो। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम किसी भी चंद परंद जानवर और इंसान को खुदा का जिक्र करने से मना नहीं फरमाते थे। अगर कोई भी अल्लाह ताला का गलत अल्फाज में जिक्र करता तो आप अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला का गलत अल्फाज में जिक्र हरगिज नहीं सुनते थे, उसको उसी वक्त मना कर देते थे। आप अलैहिस्सलाम बहुत ही जल्द जलाल में आ जाते थे। किसी की जबान से अल्लाह ताला का गलत नाम सुनकर आपसे रहा नहीं जाता था। आप अलैहिस्सलाम उसको फौरन गलत जिक्र करने से रोक देते थे। कुछ ऐसा ही उस चिड़िया के साथ किस्सा पेश आया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के मना करने पर चिड़िया अल्लाह ताला का जिक्र करने से मना हो गई थी, लेकिन उस चिड़िया ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को कोई जवाब नहीं दिया था। चिड़िया बहुत ही उदास हो गई और उस दरख्त से उड़कर दूसरी दरख्त पर जाकर बैठ गई। खुदा की पैदा की हुई सारी मखलूक, इंसान, चंद परंद जानवर अल्लाह ताला का जिक्र करते हैं, लेकिन हमको तो उसी की ही समझ आती है जिसकी जबान से हम वाकिफ होते हैं। खुदा हर जानवर, चंद परंद को रिज्क अता करने वाला है, लेकिन इंसान बहुत ही नाशुक्रा हो जाता है जो अल्लाह ताला की अता की गई नियमतों का शुक्र तक अदा नहीं करता है। इंसान को हर वक्त दौलत कमाने की धुन लगी रहती है और दौलत कमाने के चक्कर में अल्लाह ताला की याद से दूर ही होता चला जा रहा है। चंद दिन के बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से हम कलाम होने के लिए कोहे तूर पर तशरीफ लेकर गए तो खुदा ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया, ए मूसा, तूने मेरी नन्ही और प्यारी सी मखलूक को मेरी इबादत करने से रोक क्यों दिया था? वो तो मेरा ही नाम ले रही थी, वो तो मेरी इबादत करने में ही मशगूल थी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उसी वक्त जान गए कि अल्लाह ताला उस चिड़िया के बारे में फरमा रहे हैं जो चिड़िया कब्रिस्तान में अल्लाह ताला का गलत अल्फाज में जिक्र कर रही थी। तो मैंने उस चिड़िया को अल्लाह ताला का गलत नाम लेने से रोक दिया था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने बड़े अदब एहतराम के साथ अर्ज किया, ए मेरे खुदा, वो नन्ही सी चिड़िया आपका गलत नाम ले रही थी। जब मेरे कान में उस नन्हे से परिंदे की आवाज पड़ी तो मैंने उस चिड़िया को आपका गलत नाम लेने से मना कर दिया था। अगर कोई भी आपका गलत नाम से जिक्र करे
تو مجھ سے برداشت نہیں ہوتا ہے۔ میں نے اس لیے اس چڑیا کو فرمایا تھا کہ اگر آپ اللہ تعالیٰ کا ذکر ٹھیک نام سے نہیں کر سکتی ہو تو غلط الفاظ میں اللہ تعالیٰ کا نام لینا چھوڑ دو۔ اے میرے خدا، اس چڑیا نے میرے منع کرنے پر مجھے کہا کہ میں تو اللہ تعالیٰ کا درست نام ہی لے رہی ہوں، میں معذور ہوں، جس کی وجہ سے میری زبان پر اللہ تعالیٰ کا درست نام نہیں آتا۔ میں اپنی طرف سے اللہ تعالیٰ کا ذکر درست الفاظ میں ہی کر رہی ہوں۔ میں نے جب سنا کہ وہ غلط نام لے رہی ہے تو مجھ سے برداشت نہیں ہوا۔ میں نے اس چڑیا کو اللہ کا غلط نام لینے سے روک دیا۔ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا، اے میرے پیارے دوست، وہ چڑیا جیسا بھی نام لے کر ذکر کر رہی تھی، وہ چڑیا ذکر تو میرا ہی کر رہی تھی۔ وہ چڑیا اپنی طرف سے درست نام ہی لے رہی تھی، لیکن وہ معذور ہونے کی وجہ سے اس کی زبان پر درست نام نہیں آ رہا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا کہ تم اسی وقت واپس جاؤ اور اس چڑیا کو ڈھونڈ کر اس کو دوبارہ حکم دو کہ خدا نے تم کو دوبارہ سے اپنا ذکر کرنے کا حکم دیا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام فوراً کوہ طور سے واپس آ کر اس چڑیا کی تلاش کرنے لگے۔ آخر کار حضرت موسیٰ علیہ السلام کو وہ چڑیا ایک درخت پر اداس بیٹھی مل ہی گئی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس چڑیا کو فرمایا کہ اے چڑیا، کوشش کرو کہ تم اللہ تعالیٰ کا ذکر درست الفاظ میں کیا کرو۔ اگر تم معذور ہو تو خدا کا حکم ہے کہ تم جیسے بھی اللہ تعالیٰ کا ذکر کر سکتی ہو، اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول ہو جاؤ۔ چڑیے نے بڑے اداس الفاظ میں کہا، اے اللہ کے نبی علیہ السلام، جب سے آپ نے مجھے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے سے منع کر گئے تھے، اس دن سے میں نے کچھ بھی کھایا پیا نہیں ہے۔ اس دن سے میرا دل کچھ کھانے پینے کو نہیں کیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کافی بار چڑیا کو اللہ تعالیٰ کا درست نام پڑھانے کی کوشش کی، مگر چڑیا معذور ہونے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کا درست نام نہیں لے سکی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے چڑیا کو عبادت کرنے کی اجازت دے دی۔ وہ چڑیا بڑی خوشی سے بلند آواز سے خدا کا ذکر میں مشغول ہو گئی۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام وہاں سے چلے گئے۔ اس کہانی سے ہم کو یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ اگر کوئی معذور اور لا علمی کی وجہ سے کوئی غلط کام کر رہا ہو تو اس پر کفر اور شرک کا فتویٰ لگانے کی بجائے اس کو ٹھیک راستے پر لائے۔